अस्सलाम वालेकुम दरस-ए-कुरान.com मीडिया पर मैं हूँ वैस मंगल वाला और मंगल के दिन आपके सामने मैं हाजिर होता हूँ बहुत सारे मेहमानों के साथ। और आज का जो मंगल है वो बड़ा ख़ास मंगल है क्योंकि आज 23 मार्च है, यौम पाकिस्तान है। और ये दिन हम सबको याद दिलाता है कि हमने ये वतन क्यों हासिल किया था, किस तरह की जिद्दोजहद से हासिल किया था, कितनी कुर्बानियाँ दी गई थी। और आज हमें ये फैसला करना है कि हम इस वतन को जिस रुख पर लेकर जा रहे हैं, क्या वो उन उम्मीदों पर और उन तवक्कुआत पर पूरा उतरता है जो कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्नाह और अल्लामा इकबाल को पाकिस्तानियों से थी। आज के हमारे मेहमान बड़े ख़ास मेहमान हैं, फराज़ इनाम साहब। इनका चेहरा देखकर आप सब यकीनन माज़ी की यादों में खो गए होंगे। इनका जो सबसे मशहूर बेहतरीन ड्रामा था अल्फ़ा ब्रावो चार्ली, कैप्टन फराज़ के नाम से ये मशहूर है और मेरा ख़्याल है इनको सब लोग कैप्टन फराज़ ही कहते होंगे। उसके बाद अहद वफ़ा में भी उन्होंने यही कैरेक्टर किया था। अस्सलाम वालेकुम फराज़ साहब। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाह। कैसे हैं आप? खैरियत से हैं? अल्लाह का शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल ठीक-ठाक। आप कैसे हैं? यौम पाकिस्तान मुबारक आपको। अल्हम्दुलिल्लाह, और आपको भी बहुत-बहुत मुबारक, और हमारे सब पाकिस्तानियों को बहुत-बहुत मुबारक हो आज का स्पेशल पाकिस्तान डे। और अल्लाह हमें और कामयाबी और कामरानी दे, और जो छोटी-मोटी आमीन। आज़माइशें हमारे ऊपर हैं, इनसे अल्लाह ताला हमें सुरखरू करे और अल्लाह और सक्सेस दे हमें। यही हमेशा दुआ है। बिल्कुल। आमीन, आमीन, आमीन। यही दुआएँ हैं जो कि पाकिस्तान के लिए हम सबके दिल से निकलती हैं और आप चूँकि पाकिस्तान से बाहर हैं, तो आपका रिलेशन ज़रा ज़्यादा जज़्बाती हो जाता होगा। बिल्कुल ऐसा ही है। और हर 14 अगस्त, 23 मार्च, 25 दिसंबर हमारे कायदे आज़म का यौम विलादत। तो इन सब दिनों में हम लोग स्पेशल यहाँ ओकेजन्स सेलिब्रेट करते हैं, और यहाँ एम्बेसी और काउंसलेट के साथ भी मैं मुंसलिक हूँ, तो इन फंक्शंस में भी हम लोग अटेंड करते हैं। इस साल अनफॉर्चुनेटली कोविड की वजह से वी आर डूइंग इट ऑनलाइन। बट हैविंग सेड दैट, पाकिस्तान से बाहर रह के हमारे अंदर हमारी पाकिस्तानियत और ज़्यादा जाग जाती है। So as they say in English बिल्कुल। के I may be out of Pakistan but Pakistan is never out of me। तो यही हाँ, कोशिश होती है कि पाकिस्तान हम कैन अपना नेवर बी आउट ऑफ। बिल्कुल सबसे लाली परचम परचम जो है उसको ऊंचा रखें। बिल्कुल। अच्छा, जो आपको पज़ीराई मिली, वो मिली आपके ड्रामे से, आपकी एक्टिंग से और फ़ोर्सेज़ का जो जी, कैरेक्टर था वो। तो वो जो फ़ोर्सेज़ वाला रिलेशनशिप है, वो भी पाकिस्तान के साथ बड़ा स्ट्रॉन्ग है और लोगों का एक बड़ा जज़्बाती उसके साथ वाबस्तगी है और बिल्कुल उस कनेक्शन के बगैर हम लोग शायद मुकम्मल नहीं होते। बिल्कुल ऐसे ही है। और मैंने तो बचपन से होश संभाले ही यही देखा। आई मीन मेरे वाले साहब जो थे वो फाइटर पायलट थे पाकिस्तान एयरफोर्स में। तो मेरा तो बचपन गुजरा ही एयर बेसिस पे, जहाज़ों की घंघरज के बीच में। वो जहाज़ों की जो घंघरज थी, दैट वुड बी म्यूजिक टू माय ईयर्स। वो इतना मैं उससे वो अट्रैक्ट होता था। पायलट खुद भी बनना चाहता था, एयरफोर्स भी ज्वाइन की, बट अनफॉर्चुनेटली आई साइड वीक हो गई, नहीं बन सका। इंजीनियरिंग में गया, वहाँ नहीं दिल लगा, बाहर आ गया। खैर वो एक और कहानी है। बट हैविंग सेड दैट, आप सही कह रहे हैं कि एक तो पाकिस्तान, ऊपर से पाकिस्तानी फोर्सेस का बैकग्राउंड, the patriotism that runs over there within the armed forces, वो तो एक और ही लेवल पे है। और उस लेवल की ही वजह से उन्होंने पेट्रियाटिज्म के साथ हमारी ये जंगें लड़ी, जीती, और अब हम लोग उसका फल जो है एंजॉय कर रहे हैं सिविलियंस, अल्हम्दुलिल्लाह। बिल्कुल। अच्छा, आपको लगता है कि ओवर अ पीरियड ऑफ टाइम हम शायद उन कुर्बानियों को, उन जज़्बात को थोड़ा-थोड़ा शायद हमारे ज़हन से कुछ चीज़ें महव होती जाती हैं, फिर हमें रिमाइंडर्स चाहिए होती हैं। बट वो जितना आपका लोगों से इंटरेक्शन होता है ख़ास तौर पर बाहर, उसके बारे जी, में भी बताइएगा। ज़ाहिर है पाकिस्तानियों से भी आप इन टच हैं। आपको क्या बिल्कुल। लगता है वो जज़्बा जो है, वो कितना अभी भी ताज़ा है, जवान है? जी, मैं आपको इंटरेस्टिंगली ये बताऊं कि बाहर हम लोग आके हमारे अंदर वो जज्बा हुब्बुल वतनी और ज्यादा बढ़ जाता है। और ठीक है, एक एलिमेंट है, बहुत ही मैं कहूँगा अक़लियत है, छोटी अक़लियत है, माइनॉरिटी है, जो कि बाहर आके बाहर के ही रंग में रंग जाते हैं। बट हैविंग सेड दैट, जो बाय एंड लार्ज मेरा बाहर पाकिस्तानी कम्युनिटी से जो मेरा कनेक्शन है, और जो हम लोग आपस में बाहर मिलते रहते हैं, हमारे अंदर जज्बा हुब्बुल वतनी इसलिए भी ज़्यादा बढ़ जाती है बिकॉज बाहर आके हम सिंधी, पंजाबी, कश्मीरी, बलूची, पठान, ये सब नहीं रहते। हम सब पाकिस्तानी हो जाते हैं। हमारी पहचान बाहर पाकिस्तान होती है। तो ये जो है हमें बिल्कुल। पाकिस्तान से और ज़्यादा करीब कर देती है। तो मैं यही कहूँगा कि इन ऑल फेयरनेस, हम बाहर के पाकिस्तानी जो हैं,
ہم پھر اپنے ملک کو دیکھتے ہیں کہ کس طرح مدد کر سکتے ہیں, ریمیٹنسز بھیج کے مدد کر سکتے ہیں, انویسٹمنٹس اپنی واپس لا کے, یعنی کہ انویسٹمنٹ میں ہم اپنی مدد کر سکتے ہیں پاکستان کی. موقع ڈھونڈ رہے ہوتے ہیں کہ کس طرح پاکستان کی باہر بیٹھ کے مدد کی جائے. تو آپ کو باہر سے بیٹھ کر کیا لگتا ہے کہ آر وی موونگ ان دا رائٹ ڈائریکشن؟ کیونکہ بہت ساری آزمائشیں آتی ہیں, بہت سارے لوگ اس کی وجہ سے بڑی مایوسی کا بھی شکار ہو جاتے ہیں, تو جی ان کو کیا کہیں گے کہ وہ جو ڈائریکشن ہے وہ کیا ہماری ٹھیک ہے, درست سمت میں جا رہے ہیں؟ میں تو دیکھیں جی, میں تو آئی ہیو بین این ایٹرنل آپٹیمسٹ. ایون جب پاکستان کے اندر مایوسی پھیلانے کی کوشش کی جا رہی تھی بائی آور اینیمیز تھرو دا ففتھ ایلیمنٹ دیٹ دے ور انکلکیٹنگ ان پاکستان, میں اس کو بھی یہی کہتا تھا کہ ہم ایک دور سے گزر رہے ہیں, اور یہ دور انشاءاللہ اگر ہم یونائٹڈ رہے تو یہ دور جو ہے یہ بھی ہم جیت جائیں گے اور گزر جائیں گے اس دور سے بھی آگے. ہماری اگر آپ دیکھیں ملک کی اس وقت عمر ہے کتنی, 73 سال. 73 سال ینگ ہے پاکستان, 73 ایئر اولڈ ینگ پاکستان, آئی وونٹ سے 73 ایئر اولڈ پاکستان. تو میں یہی سمجھتا ہوں کہ ہم لوگ ایک ٹف بالکل ٹائم سے گزر رہے ہیں, اور انشاءاللہ ہمارا آگے فیوچر جو ہے وہ اور بہتر ہے اور سٹرونگ ہے اور روشن ہے. اور آپ یہ دیکھیں کہ 70-72 سال بعد امریکہ میں تو سول وار ہو گئی تھی, دوسری جو اور ہم سے بوڑھے ملک ہیں ان ٹرمز آف دیئر ایج, وہاں تو اور جنگیں چلنی تھی, خانہ جنگیں چلنی تھی. ہم تو ان سے بہت بہتر ہیں 73 سال کی اپنی عمر میں. تو میں تو بہت پر امید ہوں, ہمیں بس اپنی ڈائریکشن اسٹریٹ رکھنی چاہیے. یہ بار بار یہ یاد دہانی کرانی چاہیے کہ ہمارا ملک پاکستان ایک اسپیشل مقصد کے لیے بنا تھا. یہ اسلام کا قلعہ ہے, اور انشاءاللہ ایز ہمارے قائد اعظم نے کہا تھا کہ no one can undo پاکستان. بالکل, نو ون کین انڈو پاکستان, یہ چیز ہمیں یاد رکھنی چاہیے. اچھا, آپ نے بالکل ظاہر جو بات کی کہ وہ اسلام کا قلعہ ہے, اور اسلام بھی آپٹمزم کی ہی ترغیب دیتا ہے, ہر حال میں اس بات کی ترغیب دیتا ہے کہ جڑے رہو اللہ تعالیٰ سے اور اس سے دعا کرتے رہو. وہ بالکل. آپٹمزم آپ کو نظر آتا ہے ابھی کی یوتھ میں, ینگسٹرز میں؟ مجھے آپٹیمزم یوتھ میں ضرور نظر آتا ہے, بٹ مجھے آپٹیمزم جو ایک جنریشن سے اوپر ہے نا, ان میں نہیں نظر آتا. اور میری یہ ان سے شکایت ہے کہ ہمارے یوتھ کو انسٹیڈ آف giving them the right message, the message of optimism, the message of patriotism, the message of positivity, یہ ہمارے جو کچھ بزرگ حضرات بیٹھ کے پاکستان کو کرٹیسائز کرتے ہیں, پاکستان کو کی نیگیٹو پکچر پریزنٹ کرتے ہیں, اور یہ جی وہ نہیں رہا جو ہمارے بڑوں نے سوچا تھا, ایسی باتیں کرتے ہیں. تو اس سے they are spreading a message of negativity, pessimism. اس سے آپ کے morale ڈیجنریٹ کرتا ہے. ہمیں یہ باتیں نہیں کرنی چاہیے اپنے یوتھ سے. ہمیں اپنے یوتھ کو یہ کہنا چاہیے کہ آزمائشیں ہر قوم پہ آتی ہیں, ہم پہ بھی آئی ہیں, اور ہم انشاءاللہ اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے یونائٹڈ رہ کے, متحد رہ کے, انشاءاللہ ہم ان آزمائشوں سے باہر نکلیں گے. کیونکہ پاکستان جو ہے ابھی لائک آئی سیڈ کہ یہ بھی ابھی ایک کہتے ہیں نا کہ ایک انسان کی اگر آپ ایج کا سے اندازہ لگائیں تو ہم ابھی ٹین ایجرز ہیں, اور ہمارے ابھی ہارمونز جو ہیں وہ ذرا ڈسٹرب ہو رہے ہیں. ابھی تک ہمارے جو قوم جو تھرڈ, آئی وڈ سے دس از دا فورتھ جنریشن ناؤ پروگریسنگ ان پاکستان, ان کو ہم نے بتانا ہے کہ وی آر آل پاکستانیز فرسٹ. ہم جو ہیں پاکستان سے ہیں اور پاکستان ہم سے ہے. تو ہمیں اپنے ملک کے لیے ایسی ہی جذبہ حب الوطنی کے ساتھ محنت کرنی ہے ان واٹ ایور کیپیسٹی. ضروری نہیں کہ آپ فوج میں جوائن کر کے آپ ملک کو سرو کر سکتے ہیں, آپ ایز سویلین سرو کر سکتے ہیں. آپ جو بھی کام کر رہے ہیں اس کے اندر آپ ایک وہ ایلیمنٹ دیکھیں کہ میں اپنے کام کے تھرو, اپنے ذاتی کیپیسٹی کے تھرو میں اپنے ملک کی کس طرح مدد کر سکتا ہوں. واٹ کین آئی ڈو فار مائی کنٹری رادر دین سی کہ واٹ مائی کنٹری از ڈوئنگ فار می. تو یہ جب اچھا, تک ہمارے یہ ہاں جذبہ بالکل, یہ ہوگا بڑی امپورٹنٹ آپ نے بات کی. جی انشاءاللہ میں آپ کو بتا رہا ہوں ہمارا ملک جو ہے وہ اوپر جائے گا. اور مزے کی بات آپ کو بتاؤں میں کہ جی ہم سے زیادہ ہمارے جو دشمن ہیں یا ہمارے جو ڈیٹریکٹرز ہیں باہر, وہ ہم سے خائف ہیں. وہ ہمارا پوٹینشیل زیادہ جانتے ہیں بنسبت ہمیں اپنے پوٹینشیل کا جو جتنا ہمیں ہے نا should I say awareness, ان سے زیادہ ان کو ہے. اور that's why they keep sending these
distracting kind of messages and distracting kind of elements into our country, जिससे वो कोशिश करते हैं कि हमारा मोरल ओवरऑल डाउन रहे, और हमने इसको बिल्कुल। डिफीट करना है। अच्छा, अब इसके अंदर इस पूरे कार्रवाई में कि जिसमें हमारा मोरल कहीं कहीं डाउन हो जाता है और जो बाहर से जो एलिमेंट्स हैं वो हमें डिस्टर्ब करने की कोशिश करते हैं, उसमें मीडिया का बड़ा इंपॉर्टेंट रोल है। और चूंकि आपकी जो वजह शोहरत है, मीडिया तो है ही, ज़ाहिर है आपका बिजनेस और वो सारी चीजें तो है, बट लोग आपको जानते हैं मीडिया की वजह से। अब मीडिया का रोल जो अभी है हमारे यहाँ पर, उसको आप कैसे देख रहे हैं? और जो बाहर से मीडिया हम पर इन्फ्लुएंस कर रहा है, नेगेटिव इन्फ्लुएंस कर रहा है, उसको काउंटर करने के लिए क्या हमारा मीडिया सही काम कर रहा है? अवैस, आप अगर मेरी दिल की बात सुनना चाहते हैं ना, विदाउट एनी शुगर कोटिंग, विदाउट एनी डिप्लोमेसी, तो मैं आपको यही कहूंगा कि हमारा मीडिया हैज टेरिबली फेल्ड। यानी मैंने दुनिया देखी है, मैंने वेस्ट देखा है, मैंने मिडल ईस्ट देखा है, मैंने फार ईस्ट विजिट किया हुआ है, और अपना मुल्क भी देखा है। जितना डीजनरेटिंग हमारा मीडिया है ना फॉर आवर ओन नेशन, मैंने बाहर कहीं ऐसी मिसाल नहीं देखी। यकीन करें, बाहर मैं जहां भी जाता हूं, दे आर टॉकिंग पॉजिटिव थिंग्स अबाउट देयर कंट्रीज, और अगर वो कोई ऐसी चैलेंजिंग सिचुएशन अपने माशरे की या अपने मुल्क की हाईलाइट करते हैं, उसके सॉल्यूशंस भी प्रोवाइड करते हैं। मगर हमारे यहाँ मैंने मीडिया को देखा कि इट्स अ डैमिंग मीडिया। यहाँ हर चीज में बस नेगेटिविटी नेगेटिविटी, बस इंतशार फैलाना, मायूसी फैलाना। ये नहीं देखते कि यार अगर हमारी 2-3 चीजें चैलेंजिंग है तो हमारी 8-10 चीजें अच्छी भी हो रही हैं। उन अच्छी चीजों को जब आप हाईलाइट करेंगे, पॉजिटिव परसेप्शन आपका फैलेगा बाहर, और ना ही सिर्फ बाहर, आपके अंदर, कौम के अंदर एक होप जागेगी। उस होप से आगे फिर एक्शन पॉजिटिव्स होंगे, उस एक्शन पॉजिटिव से आगे एक उसका एक्सपोनेंशियल ग्रोथ होगी। तो यानी कि मीडिया का एक बड़ा इंपॉर्टेंट किरदार है इन स्प्रेडिंग द राइट मैसेज अमंग द पीपल इन द नेशन, सो दैट वो उस पॉजिटिव ऑप्टिमिज्म के साथ अपने एक्शंस को पॉजिटिव करें, क्योंकि कहते हैं ना, कतरा कतरा बन के समंदर बनता है। तो हर एक अगर अपने पर्सनल कैपेसिटी में एक भी पॉजिटिव काम करेगा, तो इन टोटलिटी एज अ नेशन वी विल प्रॉस्पर। तो मीडिया से मुझे ये बड़ी शिकायत है, स्पेशली हमारे कुछ बड़े एंकर लोग बैठे हुए हैं, आई डोंट नो, लोग कहते हैं जी ये लिफाफियां हैं या ये हैं वो हैं। मैं इस बहस में नहीं पढ़ना चाहता। उनका अगर सेंस ऑफ पेट्रियोटिज्म है कि हर वक्त हम क्रिटिसाइज कर करके पाकिस्तान को ठीक करते हैं, तो आई एम टेलिंग देम दे आर डूइंग अ टेरिबल जॉब इन दैट। क्रिटिसाइज कर करके आप सिर्फ अगले बंदे का मोरल डाउन ही कर सकते हैं, आप अगले का मोरल अप नहीं कर सकते। अच्छा, मेरा इसमें ये इम्पोर्टेंट बात है कि वो जो क्रिटिसिज्म है, वो क्रिटिसिज्म फॉर द सेक ऑफ क्रिटिसिज्म होता है, वो साफ नजर आ रहा होता है लोगों को, जी और पता चल रहा होता है कि कौन कितनी नेगेटिविटी के साथ वो क्रिटिसिज्म कर रहा है। जी और एक होता है कि आप, मतलब मैं इसकी मिसाल अक्सर इस तरह देता हूँ ना, कि अगर कोई मरीज है जो कि बहुत ही आपका करीबी दोस्त रिश्तेदार है, और वो बहुत बुरी भी हालत में, तो भी डॉक्टर्स भी उसको और आप भी उसको यही कहेंगे कि नहीं नहीं, सब इंशाल्लाह अच्छा हो जाएगा। ये तो नहीं हम कहते कि बस तुम मरने वाले हो, बस तुम बिल्कुल मरने वाले हो, खत्म हो गया है सब कुछ। वो नेगेटिविटी हम मुल्क में फैला रहे होते हैं अपने मीडिया के थ्रू। और लिफाफी वाला जो लफ्ज है, वो अक्सर कभी कभी हम तो खैर बड़े एंकर तो खैर क्या है, लेकिन कुछ जो छोटा मोटा कर रहे होते हैं, उसमें अगर कोई पॉजिटिविटी की बात करें, अक्सर सोशल मीडिया पर वो आ रहा होता है, ये लो जी, इन्होंने तो लिफाफा ले लिया, इन्होंने तो पॉजिटिव बात कर रही है, इसका मतलब है इनको खरीद लिया क्या है। ये देखिए, माइंडसेट कैसे आ गया? मैं यही कह रहा हूँ कि ये क्या माइंडसेट हो रहा है। यानी अगर मैं अपने मुल्क के बारे में कोई पॉजिटिव बात करता हूँ तो कहते हैं ये तो फौज का है ना आदमी, ये तो फौजी है ना, तो इसलिए ये पॉजिटिव बातें कर रहा है, वरना मुल्क में। खुदा का खौफ करें यार। आपको मैं बताऊं, अगर आप दुनिया भर का अंदाजा लगाएं, तो ये जो डिफरेंट मुल्कों में चैलेंजेस आए, उनके अंदर क्रिएट किए हुए चैलेंजेस या बाहर से आए हुए चैलेंजेस, या जिस तरह के चैलेंजेस आए, मुल्क टूट गए, मुल्क बर्बाद हो गए। आप कितने मुल्कों की मिसाल ले लें मिडिल ईस्ट के अंदर, उनके क्या हशर हुआ। वो अरब स्प्रिंग के नाम से वो चीज लाए, वो स्प्रिंग का क्या, वो ऑटम होके ऑटम से वो पता नहीं कोल्ड विंटर में चला गया हो, यानी वो मुल्क चले गए। हमारे मुल्क में भी ऐसे ही चैलेंजेस लाने की कोशिश की गई, मगर आप देखें कि व्हेन वी गॉट यूनाइटेड एज अ नेशन, व्हेन द स्टेट एंड द नेशन दे गॉट यूनाइटेड, हमने वो सारा मुल्क दुश्मन अनासर को डिफीट किया। 10-15 साल की हमने भी अपनी एक वॉर ऑन वायलेंट एक्सट्रीमिज्म हमने लड़ा, और हमने, अल्लाह का शुक्र है कि ना ही सिर्फ उस पर फतह की, हमने इस्लाम की फतह की। हमने पाकिस्तान को उस भंवर से निकाला एज अ प्रोग्रेसिव इस्लामिक स्टेट। आज की तारीख में आप देखें, पूरी इस्लामिक वर्ल्ड में देखें,
We are, alhamdulillah, the strongest Muslim country still standing after 20, I would say, okay, if not, I would say, yeah, 20, after 20 years of turmoil, we are still standing, we have come out strong, and this is only because हमारी nation और हमारी state, they were together in this. और मैं इसमें एक और चीज भी कहूंगा कि despite the fact कि मुल्क दुश्मन अनासिर ने पेसिमिज्म फैलाने की कोशिश की थ्रू मीडिया, थ्रू सोशल मीडिया, थ्रू मिलिटेंसी जो कि हमारे मुल्क में क्रीपिंग करी. But having said all this, when the nation got united after the, मैं कहता हूँ बहुत ही हौलनाक सानहा जो हुआ था हमारा 2014 में एपीएस, उसके बाद जब हमारी नेशन और हमारी स्टेट जब मिल गई आपस में और उन्होंने कहा कि हम सारे मुल्क दुश्मन अनासिर को इस हमारे मुल्क से निकालेंगे, रूट आउट करेंगे, व्हेन वी गॉट यूनाइटेड वी प्रिवेल्ड ओवर ऑल आवर एनिमीज, और अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान हैज कम आउट टू बी स्ट्रॉन्गर. तो मैं यही मिसाल आज कल भी लोगों को देता हूं जब लोग पेसिमिस्टिक बातें करते हैं. मैं कहता हूं देखो, हम लोगों को जिस आजमाइश में हम लोग गए हैं, अल्लाह ने हमें उससे सुरखरू किया है, तो आगे भी ऐसा होगा. यस, आजकल हम इकोनॉमिकली वी आर स्टिल फेसिंग चैलेंजिंग टाइम्स, बट आप ये देखें कि 2018 में जो हमारी सिचुएशन थी उससे हम, अल्लाह का शुक्र है, अब बहुत स्टेबल हो गए हैं. और इसके ऊपर तो एक और प्रोग्राम करना पड़ेगा जहां मैं आपको समझा सकूंगा, यानी कि आपके तवज्जुह से आगे समझा सकूंगा कि हम इकोनॉमिकली कितने स्टेबल हो गए हैं आज. और अगर हमने ये बेल्ट टाइटनिंग ना की होती पिछले 2 साल में, यकीन करें आज पाकिस्तान दिवालिया होता इकोनॉमिकली. सो आई टेक होप इन दैट कि हम ऐसी सिचुएशन से भी बाहर आए हैं. तो अगर ऐसी सिचुएशन से हम बाहर आए हैं जहां मिलिटरीली वी आर स्ट्रॉन्गर, इकोनॉमिकली वी आर स्टेबल, सोशली वी आर पीसफुल, and as a country we are much better than where we were say 5 years back or even 3 years back. अल्हम्दुलिल्लाह आगे हमारी ट्रेजेक्टरी ऊपर ही है, हम ऊपर ही जाएंगे इंशाल्लाह, और यही मेरा बिलीफ है. आपकी आवाज. हाँ, कोई भी शख्स ऐसा हो जो थोड़ा सा भी आंखें खोलकर देखता हो, जरा सा दिमाग को खोलकर एनालाइज करता हो, तो उसको वो पॉजिटिव चेंज नजर आता है. बस सिर्फ आपको वो आंखें खोलकर देखने की जरूरत है और अपने अंदर थोड़ी सी उम्मीद. बिल्कुल, आपकी आवाज जो कि एक और चीज है जिसकी तरफ मैं आना चाहूंगा, वो जो तजर्बात आपके थे, जब हम बात करते हैं, आप ड्रामे में बड़ा जबरदस्त किरदार अदा कर रहे हैं, फौज के कैप्टन बने हुए हैं, अल्फा ब्रावो चार्ली, और ये उस वक्त जब लोग आते थे तो लोग आपसे किस तरह की बातचीत करते थे, वो कैसा पैशन शो करते थे, जो मोस्ट मेमोरेबल एक्सपीरियंस आपका जो था वो कैसा था, क्या जी? था? आपको मजे का बताऊं, बहुत लोग आए और उन्होंने बहुत डिफरेंट तरीकों से अपना अपना इंटरेस्ट शो किया, अपनी अप्रिसिएशन शो की, अपनी लाइकनेस शो की टुवर्ड्स नॉट जस्ट फौज बट टुवर्ड्स माय कैरेक्टर एज वेल एंड टुवर्ड्स पाकिस्तान इन जनरल. तो बहुत से ऐसे हैं किस्से, बट एक मैं आपको मजे का किस्सा सुनाता हूँ. मैं जिस जमाने में अल्फा ब्रावो चार्ली आ रहा था टीवी पे, तो मेरी दुबई में जॉब थी, मैं दुबई में बैंक में काम कर रहा था. तो मेरे पास एक मेरा अरबी क्लाइंट आया और मुझे देख के कहता है, गौर से देखता है, फिर कहता है वल्लाही 100%, वो पी को बी करते हैं ना, तो मुझे कहता है वल्लाही 100%. मैंने कहा व्हाट 100%? कहता है वल्लाही 100% करके वो चला गया, वो मैनेजर के कमरे में बैठ गया. तो मैं जब मैनेजर के कमरे में गया काम से, तो फिर मेरे मैनेजर को कहता है कि, और अरबी में इंग्लिश, यानी अपनी टूटी फूटी इंग्लिश में, मैं उर्दू में उसका तर्जुमा करता हूँ, कि कल मैं और मेरी वाइफ हम लोग टीवी पे डिफरेंट चैनल्स देख रहे थे, तो पीटीवी आ गया, और पीटीवी पे एक आर्मी का ड्रामा आया, और उसमें जो आर्मी का फौजी था उसकी शक्ल बिल्कुल ये फराज से मिल रही थी. तो मैं तो देख के फराज को परेशान हो गया कि 100% तुम वही बंदे हो जो कि टीवी पे आए हुए हो. तो उसको बाद में मेरे मैनेजर ने कहा कि ये वही बंदा है जो कि अभी इधर बैठा है, बट ही डिड नॉट बिलीव. ही सेड नहीं, ही कैन नॉट बी, वो तो फौजी है, ये तो बैंकर है, ये तो इधर बैठा हुआ है, ही कैन नॉट बी दैट गाय. तो ये एक मजे का किस्सा था. फिर एक बार मैं कुछ साल बाद फैमिली को ले गया यूके विजिट पे, तो वहाँ मैडम टुसॉड है ना, उनका वो मुजस्समों का वैक्स म्यूजियम जो है, उधर मैं ले गया. तो वहां मैं खड़ा, एक आई थिंक एक मुजस्समा था, किसी एक्टर का था क्या, मैं उसको खड़े जरा गौर से देख रहा था. तो एक बंदा आके मेरे पास करीब आ गया और मुझे गौर से देखने लगा. तो मैं थोड़ा सा सरप्राइज हुआ कि यार ये मुझे क्यों इतनी जोर से ताड़ी मार रहा है, मुजस्समा तो वो है, मैं नहीं हूँ.
تو جب میں نے اپنی گردن گھمائی نا اس کی طرف ایسے کر کے دیکھنے کے لیے تو وہ ایک دم بوکھلا گیا, کہتا ارے آپ تو ریئل ہیں. میں نے کہا ہاں بھائی میں ریئل ہوں. کہتا ہے میں سمجھا کہ آپ مجسمہ آپ کا ادھر انہوں نے کھڑا کر دیا. میں نے کہا بھائی میں ابھی اس پاپولیرٹی. لیول پہ نہیں پہنچا کہ میرا میڈم ٹساڈ میں مجسمہ کھڑا کریں گے, میں تو خود ادھر دیکھ رہا ہوں باقیوں کو. اس طرح کے کافی زبردست. قصے. اچھا, جو جو لوگ جب آپ کی پذیرائی کرتے ہیں تو وہ اسی کیریکٹر کے حساب سے کرتے ہیں, انہوں نے آپ کو باہر بھی سراہا, پاکستان میں بھی سراہا, ان لوگوں کو آپ کیا کہیں گے کہ پاکستانی میڈیا سے کتنا دور رہیں اور کتنا قریب رہیں, اور کیسے اس کو بہتر کر سکتے ہیں وہ, کیونکہ ظاہر ہے اگر میڈیا بہتر نہیں ہو رہا تو لوگوں آپ کی آواز کٹ گئی. جی آپ تک میری آواز آ رہی ہے؟ جی اب آ رہی, بیچ میں کچھ ہو گیا تھا گڑبڑ. Can you hear me? جی, کین یو ہیئر می؟ I can hear you now. I can hear you. جی اچھا, میں یہ کہہ رہا ہوں کہ لوگ اب میڈیا کو دیکھتے ہیں, کنزیوم کرتے ہیں, میڈیا نے تو سدھرنا ہے, پتہ نہیں کب سدھرنا ہے, نیگیٹیوٹی کب ختم ہونی ہے, لیکن ان کو کیا ایڈوائز کریں گے آپ کہ کیا کریں بھائی, کیا چیزیں دیکھیں, کیا چیزیں پڑھیں, اور جی آپ کے اپنے تجربات سے ان کو تھوڑا سا بتائیں. جی میں یہ خود بھی کرتا ہوں, تو جو میں لوگوں کو ایڈوائز کرتا ہوں پہلے میں خود اپنے پہ اپلائی کرتا ہوں اور پھر میں ان کو ایڈوائز کرتا ہوں. میں کہتا ہوں کہ دیکھیں آپ میڈیا کو ضرور دیکھیں, بٹ آپ ساتھ ہی کچھ اپنی عقل بھی لگائیں اور ملک کے سٹیٹس دیکھیں, اکنامک سٹیٹس دیکھیں, اکنامک جو فائنینشیل فگرز ہیں جو ہمارے اکانومی سے ریلیٹڈ ہیں, اباؤٹ our foreign reserves, about the dollar US جو ہماری ایکسچینج ریٹ ہے, جو ہمارا کرنٹ اکاؤنٹ سرپلس یا ڈیفیسٹ ہے. تو یہ ذرا جو زیادہ پروفیشنل لوگ ہیں میں ان سے اس طرح کی باتیں کرتا ہوں. جو جنرل عوام ہے ان سے میں یہی کہتا ہوں کہ آپ سارے کے سارے اپنے کیا کہتے ہیں چینلز کو ضرور دیکھیں, بٹ آپ وہ بھی ساتھ میں دیکھیں جو کہ وہاں کے لوگ آپ سے کہہ رہے ہیں ان ٹرمز آف جو ریئل لائف سچویشن ہے آؤٹ دیئر. ڈونٹ جسٹ گو آفٹر دا میڈیا, ٹاک ٹو پیپل اوور دیئر. میڈیا سے باہر نکل کے ڈائریکٹ بات چیت کریں تو آپ کو شاید ملک کے بارے میں زیادہ اندازہ ہوگا. اور آخر میں میں یہ بھی کہوں گا کہ یار اپنی بھی عقل لگائیں. آپ دیکھیں پاکستان کو, یعنی ایک کہتے ہیں نا ایک سنیپ شاٹ نہ دیکھیں پاکستان کی, آپ ایک ٹرینڈ دیکھیں کہ ہم 2015 میں کدھر تھے, ہم 2018 میں کدھر پہنچ گئے تھے, اور اب ہم 2021 میں کہاں آ رہے ہیں. تو اگر آپ ایک ٹرینڈ دیکھیں گے نا, اپنی سوشل ڈیولپمنٹ ٹرینڈ دیکھیں گے, آپ اپنے اکنامک ڈیولپمنٹ ٹرینڈ دیکھیں گے, تو آپ خود اندازہ لگا سکتے ہیں کہ وی آر ہیڈنگ بیک ٹوورڈز پروگریس اینڈ نارملسی فرام ویئر وی ور ہسٹوریکلی. سو جسٹ ڈونٹ گو آفٹر میڈیا جو آپ کو آج کی خبر بتا رہے ہیں. آپ اس بالکل. جرنی کو چیک کریں رادر دین ایک دن کو صرف دیکھیں. میری یہ اس طرح کی ایڈوائس ہوتی ہے. صحیح. اچھا, اب آپ نے ایک پروجیکٹ بھی شروع کیا ہے میڈیا کے حوالے سے, جس کے جی اندر آپ یہ چاہتے ہیں کہ لوگ کولیبوریٹ کریں, اپنا میڈیا خود کریٹ بھی کریں اور آپس میں جڑ کر کوآپریشن والا میڈیا جو ہے وہ کریٹ جی سے, اور اسلامک وہ ملان رکھتے ہیں, تو ان کے لیے کیا وہ پلیٹ فارم کسی طریقے سے فائدہ مند ثابت ہو سکتا ہے؟ میں سمجھتا ہوں کہ یہ ان سب لوگوں کے لیے فائدہ مند ثابت ہو سکتا ہے یہ پلیٹ فارم جو کہ who want to make a mark for themselves in the media industry. اور یہ ضروری نہیں ہے کہ وہ صرف ایکٹرز یا ایکٹریسز ہی ہوں یا ڈائریکٹرز ہی ہوں. یہ وہ سارے لوگوں کے لیے ہے جو کہ میڈیا انڈسٹری میں کسی طرح بھی انوالو ہو سکتے ہیں, بی دے اینکرز, بی دے ریلیجس اسکالرز, بی دے پیپل بیہائنڈ دا کیمرا, جو کہ اتنا بڑا کرو ہوتا ہے جس کی وجہ سے ہم اچھی پروڈکشنز دیکھ سکتے ہیں. وہ سارا کرو بھی اس میں اپنا پارٹ پلے کر سکتا ہے. تو یہ ان سب کے لیے بنا ہے کیونکہ ہمارے ہاں یہ ہوتا ہے, اور یہ ہمارے ہاں ہی نہیں ہوتا, یہ دنیا بھر میں ہوتا ہے کہ کچھ ادارے یا کچھ پلیئرز ان ایوری انڈسٹری وہ ایک مونوپلی اپنی بنا لیتے ہیں, ان پر ان کی ایک مونوپلی بن جاتی ہے, اور پھر سب لوگ جو ہیں وہ
انہی کے تھرو اوپر آنے کی کوشش کرتے ہیں. میری آواز آ رہی ہے؟ جی جی. اچھا. ان کے تھرو آنے کی کوشش کرتے ہیں. آپ اور انڈسٹریز دیکھ لیں, آپ ٹیکسی کی انڈسٹری دیکھ لیں, آپ ہوٹلنگ انڈسٹری دیکھ لیں, آپ اس طرح کے اور بھی انڈسٹریز دیکھ لیں کہ جو میجر پلیئرز ہیں وہ جب مارکیٹ میں آتے ہیں تو دے اسٹارٹ کنٹرولنگ دا مارکیٹ. یہ جو میں آپ لوگوں کی خدمت میں لایا ہوں, ایک نہ صرف میں بلکہ میری پوری ٹیم جس کے اندر میرے بزنس پارٹنر شامل ہیں, وہ آئی ٹی کے ہیڈ وہی ہیں, اور یہ انہی کا بیسکلی ایک انیشیٹو ہے جس کو میں ان کے ساتھ لیڈ کر رہا ہوں. تو ہم یہ لائے ہیں ایز اے مارکیٹ ڈسرپٹر. جس طرح اوبر آئی, اس نے ٹیکسیز کی مونوپلی کو بریک کیا. جس طرح ایئر بی اینڈ بی نے ہوٹلنگ انڈسٹری کی مونوپلی کو بریک کیا. اس طرح نو ون ٹو ون جو ہے یہ اس میڈیا جائنٹس کے مونوپلی کو ڈینٹ مارنے آیا ہے by allowing people an alternate platform to get together, know each other, see each other's skill sets, and then get united, make teams and come out with good productions. اور یہ پروڈکشن صرف ضروری نہیں کہ آپ موویز اور فلموں میں بنائیں, یہ پروڈکشنز ہر طریقے کی پروڈکشن ہو سکتی ہے. ہمارے دین کو پھیلانے کے لیے یہ ایک آئیڈیل پلیٹ فارم ہو سکتا ہے جو کہ صحیح اسلام کا میسج پوری دنیا میں پھیلا سکیں through an alternate media or an alternate mean. تو I would say کہ اس کے اندر سب لوگوں کا فائدہ ہے جو جائز طریقے سے اپنے سکلز کو لوگوں تک پہنچانا چاہتے ہیں. اس میں ایک چیز میں بہت ضروری کہنا چاہتا ہوں ویس کہ دیکھیں ہم یہ بہت پازیٹیو اور اچھے انٹینٹ کے ساتھ یہ پلیٹ فارم لائے ہیں. ہم یہی سوچتے ہیں جو ہمارے دماغ میں جو ہمارے خیال ہے کہ اس چیز کو لوگ پازیٹیو وے میں استعمال کریں گے, اپنی اچھی جائز سکلز کو لوگوں کے سامنے لائیں گے اور اپنی جائز سکلز کا استعمال کر کے لوگوں کے لیے اچھا کانٹینٹ پروڈیوس کریں گے. تو میری لوگوں سے یہی ریکویسٹ بھی ہے, سجیشن بھی ہے کہ نو ون ٹو ون مارکیٹ پلیس جو ہے آن لائن مارکیٹ پلیس, اس کو جوائن کریں, اس کا حصہ بنیں اور اپنے جائز اسکل سیٹس کو لوگوں کے سامنے لائیں تاکہ اور لوگ بھی آپ کو دیکھیں, آپ کو پہچانیں, آپ کا اسکل سیٹ دیکھیں, آپ کے ساتھ ٹیم اپ کریں اور اچھا میسج تھرو اے گڈ پروڈکشن باہر دنیا میں پھیلائیں. بالکل. اور ضروری نہیں ہے کہ آپ یہ سوچیں کہ جی ہم نے کوئی ارطغرل ہی کریٹ کرنا ہے, وہ پاکستانی میڈیا شاید نہیں کریٹ پر کر پائے گا, وہ دنیا کے میڈیا نے کریٹ کیا, لیکن چھوٹے چھوٹے ایسے پروجیکٹ ضرور کریٹ کی جا سکتے ہیں جو کہ پازیٹیوٹی کو پھیلائیں, پاکستان کے بارے میں پازیٹیو بات کریں, اسلام کے بارے میں پازیٹیو بات کریں, کیونکہ ہمارا میڈیا تو ارطغرل جیسی چیزیں نہیں بنائے گا, ہمیں خود کچھ کرنا پڑے گا. ہاں میں یہی کہہ رہا ہوں. دیکھیں آپ بالکل صحیح بات کریں. ہمارے میڈیا کا ایک جو اور مسئلہ ہے نا, ہمارا میڈیا وانٹس ٹو پلے اٹ سیف. وہ یہی ساس بہو کے ڈرامے بنا کے لڑا لڑو کے فیملی ممبرس کو آپس میں اس سے یہ کہتا ہوں کہ ٹھیک ہے یار وہ ٹھیک ہے, بٹ آپ میسج کیا دے رہے ہیں؟ آپ میسج کیا باہر دنیا میں اور اپنے ملک میں بھی یہی دے رہے ہیں کہ جی رشتہ داروں میں لڑائی ہوتی رہتی ہے آپس میں, یا کینہ ہی ہوتا رہتا ہے, یا ساس بہو لڑتی ہی رہتی ہیں, یا نندے آپس میں بھابھی کے ساتھ. یہ کیا میسیجز جا رہے ہیں؟ میں تو باہر دیکھتا ہوں, باہر اتنی تو لڑائیاں میں نے نہیں دیکھی ہیں جتنی میں ڈراموں کے اندر سے دیکھ رہا ہوتا ہوں. تو یہ میسیجز جو ہے نا, یہ آئی تھنک ان پہ ہمیں ٹون ڈاؤن کرنا چاہیے. اتنا اور کانٹینٹ ہے. اب جس طرح آپ ارطغرل کی آپ مثال بہت اچھی دے رہے ہیں کہ جب ارطغرل آیا, صاف ستھرا اسلامک ہسٹری سے ریلیٹڈ ایک پروگرام آیا اینڈ اٹ بیکیم اے سپر ہٹ. الفا براوو چارلی, ایون عہد وفا اینڈ سنہرے دن, یہ اور اس طرح کے اور جو فوج سے ریلیٹڈ ڈرامے آئے, اس میں رومانس یا اس میں یہ فیملی پالیٹکس یا اس طرح کی چیزیں were not the driving force in this. اور آپ دیکھیں کہ ان کو کتنی پذیرائی ملی, کیونکہ لوگ people were looking for new content, new subjects, new things to see and get entertained rather than وہی ایک fixated قسم کا safe bet. تو ہمارے مسئلہ یہ ہے تھوڑا سا, with all due respect to our production houses, میں ان سے یہ ریکویسٹ کروں گا کہ یار they need to be a bit more adventurous, کیونکہ جب تک وہ اپنے اس سیف زون سے باہر نہیں نکلیں گے وہ نہیں دیکھ سکیں گے کہ باہر کتنا پوٹینشیل ہے. تو یہ جو نو ون ٹو ون ہے, اس کے توسط سے لوگ جو ہیں وہ اپنے اس کمفرٹ زون سے باہر نکل کے فریش کانٹینٹ بھی لا سکتے ہیں. اور آپ نے صحیح کہا کہ ارطغرل غازی بنانے کی ضرورت اتنی بڑی نہیں ہے, چھوٹے چھوٹے کانٹینٹ سے سٹارٹ کریں
اور اللہ تعالیٰ انشاءاللہ پھر ان کو ترقی دے گا اگر ان کی نیت پازیٹیو ہے اور ان کی نیت میں خلوص ہے. انشاءاللہ انشاءاللہ بالکل. بس وہ نیت کے خلوص کی بات ہے، تھوڑا سا ایڈونچرس ہونے کی بات ہے، اور تھوڑا سا بالکل پازیٹیو ہونے کی بات ہے. یہ جو بالکل پازیٹیو ہے، یہ آج کا ہمارا یوں کہہ لیجیے کی ورڈ ہے، یا جو ٹیک اوے ورڈ ہے وہ بالکل پازیٹیوٹی ہے. بالکل. بہت شکریہ ادا کریں گے فراز بھائی، آپ کا وقت دیا آپ نے. ایک مرتبہ پھر یوم پاکستان آپ کو مبارک، اور انشاءاللہ آپ سے بات ہوتی رہے گی، اور گاہے بگاہے مختلف پازیٹیو چیزیں لوگوں کو ہم آپ کی زبان کے تھرو بھی پھیلاتے رہیں گے. اور جو آپ کا پلیٹ فارم ہے No 1 to 1، اس پر بھی لوگ جائیں، وہاں پر بھی پازیٹیو میڈیا کے لیے کچھ کام کرنا شروع کریں. آج قدم اٹھائیں گے ایک، تو پھر انشاءاللہ آگے جو ہے وہ ترقی ہوگی. بہت شکریہ. تھینک یو فراز بھائی. انشاءاللہ. بہت شکریہ اویس، بہت شکریہ. تھینک یو ویری مچ. اللہ حافظ. جی ناظرین، تو یہ تھا ہمارا آج کا ایپیسوڈ درسقرآن.com میڈیا پر. فراز انعام صاحب کی ہم نے آپ سے ملاقات کروائی. بڑے پازیٹیو انسان، اور آپ سب جانتے ہیں ان کے سب فینز ہیں، ہم بھی ان کے فینز ہیں. بڑی خوشی ہوئی ان سے ملاقات کر کے، گفتگو کر کے. 23 مارچ کا ہم نے یہ خصوصی پروگرام ان کے ساتھ کیا. آج کے پروگرام میں اتنا ہی. اگلے پروگرام تک کے لیے ہمیں اجازت دیجیے. اللہ حافظ.